अस्सलाम वालेकुम। आप सबका क्या हाल चाल है? ठीक है, खैर खैरियत है। आज राह चलते हुए कोई लंबी चौड़ी आज बात नहीं करेंगे, बट जो आज का टॉपिक मैंने चूज़ किया है, क्योंकि टुडे आई वाज लिटरली आउट ऑफ टॉपिक्स, तो मैंने कहा कि आज एक ऐसे टॉपिक पे बात करते हैं जो कि काफ़ी ट्रेंडिंग भी है और समझ से भी बाहर है। मतलब समझ से इस तरह बाहर है कि एक चीज़ है, एक टर्म है जिसको जब आप यूज़ करते हैं तो उसका एग्जैक्टली इज इक्वल टू फॉरन मतलब समझ आ जाता है कि फॉर एग्जांपल इफ समबडी इज़ लाइक दिस, तो उससे या उसके साथ ये चीज़ें कर देनी चाहिए, ठीक है, ताकि कोई लंबा चौड़ा उसका मतलब इस धरती के ऊपर जो बोझ है, ठीक है, एक्स्ट्रा बोझ है, वो हटाया जा सके। पर पॉलिटिक्स एक ऐसी चीज़ है जिसमें कुछ भी पॉसिबल है। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि अच्छा जी, फॉर एग्जांपल हम पॉलिटिक्स की बात करें या किसी एक ऐसी इदारे की या एक ऐसी इंस्टीट्यूशन की बात कर रहे हैं कि यार ये अगर नाम लिया जा रहा है ना तो इट मीन्स कि एवरीथिंग इज़ फाइन, और उसकी बेसिक डेफिनेशंस हैं। बट पॉलिटिक्स एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर कोई डेफिनेशन नहीं है। टर्म वही रहेगी, उसकी डेफिनेशन चेंज हो जाएगी, पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। एक पार्टी के लिए एक चीज़ की डेफिनेशन फॉर एग्जांपल ए है, तो दूसरी पार्टी के लिए उसकी डेफिनेशन सी डी ई एफ हो सकती है, ठीक है। सो आज जो, क्योंकि जब से करंट सिचुएशन चल रही है रिगार्डिंग थ्रेट मेमो आप कह लें कि आया था, या थ्रेट लेटर आया था, और वहाँ से कहानी शुरू होती है। फिर OIC की मीटिंग आती है, फिर 27th का जलसा आता है, उसके अंदर कप्तान का सरप्राइज़ आता है, और ये सारी सिचुएशन डेवलप होती रही, ठीक है। तो उसमें से जो मैंने एक चीज़ जो अभी तक किसी भी बंदे को समझ नहीं आ रही कि यार ये हो क्या रहा है, मतलब ऑपोजिशन पार्टीज कहती हैं वो उनको समझ नहीं आ रही क्या हो रहा है, जो मीडिया वाले लोग हैं उनको नहीं समझ आ रही है इसका ये क्या हो रहा है, जो क्या कहते हैं एक्चुअली जो पाकिस्तान का कंसर्न अपने जहन में रखते हैं उनको नहीं समझ आ रही है ये क्या हो रहा है। इवन PTI के, या फॉर एग्जांपल PTI इसलिए नाम ले रहा हूँ क्योंकि उन्हीं से रिलेटेड चीज़ है, उनके बहुत से लोगों को नहीं समझ आ रही यार ये हो क्या रहा है, ठीक है। और द थिंग इज़ कि जो आज मैं टॉपिक, लंबी वीडियो इंशाल्लाह नहीं होगी, पर जो टॉपिक मैं करना चाह रहा हूँ वो टर्म है गद्दार या बातिल। क्योंकि खान साहब ने जो है उन्होंने एक दो टर्म्स बड़ी सोच समझ के ही लेकर आए हैं और उसी को कैश करा रहे हैं। और वो ये थी कि 27th का जब जलसा हुआ था तो उन्होंने अमर बिल मारूफ वाला जब वो टॉपिक बड़ा ट्रेंड किया था तो उसमें हक और बातिल की बात की थी। बट मज़े की बात ये है कि हक को उन्होंने अपने साथ लपेट लिया और बातिल को दूसरों की तरफ, अपोजिशन की तरफ फेंक दिया, ठीक है। और फिर उससे आगे बातचीत शुरू होती है तो लेटर आ जाता है, थ्रेट लेटर आ जाता है, ठीक है। और उसमें पता ये चलता है कि खान साहब ने उसके अंदर से भी एक चीज़ अखज़ कर ली कि पैट्रियट होना या मुहब्बे वतन की जो टर्म है वो अपनी तरफ से मेट ली, पर जो गद्दारी है वो अपोजिशन की तरफ फेंक दी। और मज़े की बात है, एक अपोजिशन की पार्टी नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, कंप्लीट 14 पार्टीज जो अपोजिशन की है, 13 to 14, उनके ऊपर लपेट दिया कि ये सब जो है गद्दार है। अब मेन टॉपिक की तरह मतलब फोकस हो क्या बात होती है, एंड दैट इज़ कि ये कैसे गद्दार है। कि मतलब गद्दारी वैसे अगर आप नाम लें तो सिंपल उसका ये है कि गद्दारी जो भी कर रहा है उसको आप सजा दें और फारिग करें, ठीक है। बट ये खान साहब की डेफिनेशन के लिहाज से हम एटलीस्ट मैं तो बड़ा परेशान हूँ कि ये कैसे गद्दार है कि आप उनको गद्दारी का फतवा जारी उनके ऊपर कर देते हैं बट ना, और वहाँ पे खामोश हो जाते हैं। गद्दारी का फतवा लगा के आप नंबर 1 उनके ऊपर आर्टिकल 6 लगा के, उन सब के ऊपर आर्टिकल 6 लगा के, नॉट टॉकिंग अबाउट दी ऑपोजिशन, कोई बंदा भी हो फॉर दैट मैटर, कोई पार्टी भी हो फॉर दैट मैटर, कोई इंस्टीट्यूशन भी हो फॉर दैट मैटर, आप
غداری کا فتویٰ ان کے اوپر لگاتے ہیں، آپ کے سارے منسٹرز لگاتے ہیں، آپ کی پوری پارٹی لگاتی ہے، آپ کے سارے جو فالوورز ہیں اس چیز کو کیش مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کیش کراتے ہیں اور اس چیز کو اپنے ذہنوں میں ڈال دیتے ہیں اور وہ بھی اسی فلو میں چلتے ہیں. بٹ غداری کا فتویٰ لگانے کے بعد نہ آپ ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگا کے ان کو چارج کرتے ہیں، مطلب آرٹیکل 6 نہیں لگ رہا ہے اٹ مینس کہ وہ غدار نہیں ہے، ٹھیک ہے، بٹ آپ کہتے ہیں غدار ہے. تو نہ جو نہیں ہو رہا وہ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آرٹیکل 6 نہیں لگا رہے، ان کو گرفتار نہیں کر رہے اور ان کو سزا نہیں دے رہے، یہ کیسے غدار ہے؟ پھر آپ جو پریزیڈنٹ الوی صاحب ہیں وہ لیٹر لکھتے ہیں آفٹر ڈیزالونگ دی اسمبلیز، وہ لیٹر لکھتے ہیں اور کس کو لکھتے ہیں؟ ایک غدار کو لکھتے ہیں. اور وہ غدار کون ہے؟ اپوزیشن لیڈر ہے. آپ اسی غدار کو لیٹر لکھتے ہیں اور اس میں ان سے رائے لیتے ہیں. یار مجھے یہ سمجھ نہیں آتی غداروں سے رائے کون لیتا ہے؟ بات یہ ہے کہ غدار ہیں اور آپ ان کو لیٹر لکھ رہے ہیں، مطلب اتنی عزت بخش رہے ہیں ان کو کہ جناب من کائنڈلی انٹرم گورنمنٹ کے لیے اپنے نامینیز بتا دیں کہ وہ کون ہوں گے، ٹھیک ہے. یہ کیسے غدار ہیں؟ پھر آپ کیا کرتے ہیں کہ انہی غداروں کو سے کہتے ہیں کہ آپ جنرل الیکشن سے مت بھاگیں اور ہمارے ساتھ الیکشنز لڑیں، کانٹیسٹ کریں. مطلب 14 کی 14 پارٹیز اپنے نمائندے لے کر آئیں، اپنی ٹکٹس لوگوں کو دیں، اپنی ان سیٹوں کے اوپر بندوں کو رکھیں، ٹھیک ہے. جنرل الیکشن کا مطلب کمپلیٹ، مطلب اوور جو کمپلیٹ الیکشنز ہے، ان سے کہتے ہیں جی آپ سب تیاری پکڑیں، آپ ان چیزوں باقی چیزوں میں نہ پڑیں، آپ فوکس ہوں، تیاری کریں اور اپنے کیا کہتے ہیں الیکشنز کی تیاری کریں، کیونکہ اب ہم 3 مہینے کے بعد الیکشنز کرا رہے ہیں. تو یہ کیسے غدار ہیں جن کے ساتھ آپ پیٹریٹس ہو کے، محب وطن ہو کے غداروں کے ساتھ الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں؟ مطلب دماغ میں یہ چیز فٹ ہی نہیں بیٹھ رہی، ٹھیک ہے. پھر آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ جتنے غدار ہیں، ٹھیک ہے، یہ گھومیں، یہ پھریں، یہ کھائیں، یہ پئیں، اسی جو پاکستان ہے اسی کی سے تنخواہیں بھی لیں، نوکریاں بھی لیں، ہر چیز کریں، بٹ آپ ہیں غدار. مطلب مجھے کوئی بھی ایک سین بندہ کائنڈلی مجھے بتا دے کہ یہ کون سے غدار ہوتے ہیں جن کے ساتھ اتنا پیار محبت کیا جاتا ہے، جن کو نہ سزائیں دی جاتی ہیں، نہ ان کو چارج کیا جاتا ہے، نہ ان کو جیلوں کے پیچھے ڈالا جاتا ہے، نہ ان کو پبلکلی ہینگ کیا جاتا ہے. اچھا جب آپ یہ سب کر بھی لیتے ہیں، ٹھیک ہے، سب پیار محبت آپ ابھی بھی دے رہے ہیں ان کو، ٹھیک ہے، آپ ان کو کوئی چارج نہیں کر رہے. اب کامن سینس یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی بندہ غداروں کے ساتھ یہ نہیں کر رہا تو اٹ مینس کہ اس کے پاس کوئی ثبوت ہی نہیں ہے کہ جن کو وہ غدار کہہ رہے ہیں وہ ایکچولی غدار ہیں بھی یا نہیں. بٹ آپ خالی منجن بیچ رہے ہیں، آپ خالی چونا لگا رہے ہیں عوام کو کہ بھائی میں نے چونکہ کہہ دیا ہے یہ غدار ہے تو یہ غدار ہے، آپ مان لیں، ثبوت نہیں مانگنا آپ نے. اور اس سے جو سب سے مطلب دماغ خراب جس سے بات کا ہو جاتا ہے، دماغ کی دہی بن جاتی ہے لٹرلی، اینڈ دیٹ از کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ، اور مجھے یہ چیز نہیں سمجھ آتی کہ ان سب غداروں کا جو لیڈر ہے یا جو اس کو پش کر رہا ہے کہ یہ سارے غدار اس کا ایجنڈا پورا کریں، آپ اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ مطلب وہ بھی ایک علیحدہ کہانی ہے اور اس کو سمجھنے کے لیے بھی آپ کو آئی ڈونٹ نو کس طرح کا دماغ چاہیے. اور وہ یہ کہ یو نو وچ کنٹری از انوالوڈ یا وچ کنٹری از پشنگ دیز پیپل جن کو آپ غدار کا لیبل دے چکے ہیں کہ وہ ملک کے ساتھ غداری کریں اور سٹنگ رجیم کو فارغ کریں، اور آپ اس ملک کے جو کیا کہتے ہیں ایمبیسڈر ہے، آپ اس کو چھیڑ ہی نہیں رہے، نہ اس سے کوئی سوال، نہ اس سے کوئی جواب، اور بس وہ مزے سے یہاں پہ بیٹھا ہے، وتھ فل پریویلیج بیٹھا ہوا ہے، وتھ فل امیونٹی یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، بٹ آپ اس کو کچھ نہیں کہہ رہے. آپ ان لوگوں کو ساروں کو لیبل کر رہے ہیں، اور ان کو بھی جو لیبل کر رہے ہیں ان کے لیے بھی آپ کچھ، مطلب یو آر کیپنگ
those people as well, with all the titles, with all the immunities, हर चीज़ उनको दी हुई है, ठीक है, बट आप फिर भी कहते हैं कि वो गद्दार हैं और आप हुब्बे वतन है। मुझे तो ये चीज़ नहीं समझ आई, ना हजम हुई है। फॉर मी इट्स लाइक ए जोक, पीस ऑफ जोक है, जो कि हंसने वाले हंस भी लेंगे, सोचने वाले सोच भी लेंगे, बट जो पाकिस्तान के साथ मजाक हो रहा है उसके ऊपर ना हंसना चाहिए, ना उसका मतलब आप उसको लाइट लेना चाहिए। टू बी वेरी ऑनेस्ट, हमें सीरियस हो जाना चाहिए, वरना वक्त हाथ से निकल जाएगा। और कौम तो शायद हमें माफ़ करे या ना माफ़ करे, बट क़यामत के रोज़ अल्लाह के यहाँ बड़ी सख्त पकड़ हो जानी है। अल्लाह हम सबको समझ दे, अल्लाह हम सबको पाकिस्तान की सलामती के लिए काम करने वाला बनाए, हम सबको पाकिस्तान की बेहतर करने वाला बनाए। ये था आज का व्लॉग। इंशाल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि रोज़ाना के अपडेट्स आपको मिलती रहें। कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी राय का इज़हार करें। जहाँ पर मैं गलत हूँ, आई एम ऑल ओपन टू करेक्ट माई सेल्फ। आप उसमें मुझे जहाँ पे मैं गलत हूँ और मुझे मैं दुरुस्त होना चाहता हूँ, तो जो कहीं गलती हो गई हो तो उसका जो दुरुस्त वर्जन है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मैं आपको बहुत शुक्रगुजार हूँगा। इंशाल्लाह ताला मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह आपको ढेरों खुशियाँ अता करें, ढेरों बरकतें अता करें। ओवर एंड आउट।